अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन गिरामी, ये 250 साल पहले की बात है जब अंग्रेजों ने मैसूर पर हमला कर दिया। उस वक्त मैसूर में टीपू सुल्तान की हुक्मरानी थी, लेकिन अंग्रेजों की तादाद बहुत ज्यादा थी, इसलिए बज़ाहिर ये लग रहा था कि टीपू सुल्तान जल्द ही ये जंग हार जाएंगे। मगर फिर अचानक टीपू सुल्तान ने एक ऐसा हथियार निकाला जिसे अंग्रेजों ने पहले कभी नहीं देखा था, इसलिए वो इस रॉकेट के आगे बेबस हो गए। उस वाक़े के बाद कहा जाता है कि अपने हथियारों को खुफिया रखना भी बेहतरीन हिकमत अमली है, ताकि दुश्मन आपके हथियार का तोड़ना निकाल सके। यही वजह है कि आज पाकिस्तान ने भी अपने पास कुछ ऐसे खुफिया हथियार रखे हुए हैं जिनके बारे में बहुत कम मालूमात है। इन हथियारों में पहला हथियार बैनुल बरआज़मी मिसाइल है, जो 7000 किलोमीटर रेंज का हामिल है। इस मुमकिना हथियार से अमरीका सख्त परेशान है, जिसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अमरीकी सदर बाराक ओबामा ने अपने दौरे इक़्तिदार के आखिर में पाकिस्तान को इमदाद के इवज़ अपने मिसाइलों की रेंज को कम करने के सिलसिले में बात की, जिसे साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने जनरल राहील शरीफ के खौफ से ठुकरा दिया। अमरीका की ख्वाहिश थी कि इमदाद के एवज़ पाकिस्तानी मिसाइलों की रेंज इस कदर कम कर दी जाए कि मिसाइल इसराइल तक भी ना पहुंच पाए, और इसी मुआहदे की बदौलत पाकिस्तान का बैनुल बरआज़मी मिसाइल प्रोग्राम भी खत्म हो जाता। लेकिन अमरीका की यह ख्वाहिश सिर्फ ख्वाहिश ही रह गई। पाकिस्तान का दूसरे नंबर पर खुफिया तरीन हथियार दुनिया के सबसे छोटे एटमी हथियार को तस्वुर किया जाता है। 2009 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने एक इजलास के दौरान अमरीकी ओहदेदारों के सामने हैरत अंगेज इंकिशाफ किया कि पाकिस्तान क्रिटिकल लिमिट से कम मिकदार में प्लूटोनियम को इस्तेमाल करते हुए एटमी हथियार बनाने में कामयाब हो गया है, जिस पर अमरीकी ओहदेदार सख्त परेशानी में मुब्तला हो गए। गो के परवेज मुशर्रफ ने अमरीकियों के सामने हालात की नज़ाकत को भांपते हुए इंकिशाफ तो कर दिया, लेकिन पाक फौज ने बाकायदा तौर पर कभी ऐसे खुफिया हथियार होने की तस्दीक नहीं की, और इस राज को आज भी खुफिया रखा जा रहा है। इसी तरह एक इंतहाई मोहतात अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान ने मुमकिना तौर पर चंद कमर्शियल तैयारों में ऐसी तब्दीलियां की हैं या करने का इरादा रखता है जिनकी बदौलत जरूरत पड़ने पर इनके जरिए किसी भी दुश्मन मुल्क पर हिरोशिमा या नागासाकी की तर्ज का एटमी हमला किया जा सकता है। और तैयारों में की गई तब्दीली का डिजाइन इस कदर मुख्तसर है कि कोई त्यारा साज कंपनी इस मामूली तब्दीली के पीछे छुपा राज न समझ पाए। बज़ाहिर ये मन घड़त और धोखे पर मबनी लगती है, लेकिन तकनीकी तौर पर ऐसा बिल्कुल मुमकिन है। मगर यह भी याद रहे कि पाकिस्तानी इदारे इस खबर की तरदीद कर चुके हैं। इसके अलावा एक और मुनज़्ज़म अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान ने 2012 में हाइड्रोजन बम तैयार कर लिया था। अगरचे अभी तक हाइड्रोजन बम से मुतल्लिक फौज की जानिब से कोई बयान नहीं आया, लेकिन दुश्मन के दिलों में वहशत पैदा करने वाला यह हथियार खुफिया हथियारों की हमारी लिस्ट में चौथे नंबर पर आता है। जबकि बाज़ अमरीकी माहिरीन के मुताबिक 3 सितंबर 2017 को शुमाली कोरिया ने जिस हाइड्रोजन बम का तजुर्बा किया, उसकी टेक्नोलॉजी पाकिस्तान ने शुमाली कोरिया को फरोख्त की थी। प्यारे साथियों, अब आपको बताते चलें कि टारपीडो ऐसा हथियार होता है जो ज़ेरे समंदर आबदोज की तरह सफर करके समंदर में मौजूद किसी भी बहरी बेड़े या आबदोज को अपनी तबाही का निशाना बना सकता है। मुमकिना तौर पर पाकिस्तान ने आम टारपीडोज की तरह एटम बम से लेस एटमी टारपीडो तैयार कर लिया है, जिसे खामोशी से दुश्मन की वसीओ अरीज बंदरगाह या समंदर में मौजूद बड़े पैमाने पर दुश्मन के जंगी बेड़ों को एक साथ ठिकाने लगाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। सोवियत यूनियन ने 1955 में न्यूक्लियर टारपीडो का कामयाब तजुर्बा किया था, जबकि पाकिस्तान के लिए इस किस्म का हथियार तैयार करना कोई मुश्किल काम नहीं है। दोस्तों, 2015 में एक खबर अखबारात की जीनत बनी, जिसमें बताया गया कि इस्लामाबाद में मौजूद नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के तालिब इल्मों ने सोलर ड्रोन तैयार किया है। और इसके साथ साथ ये इतलात भी मिली कि पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स के ज़ेरे निगरानी सोलर ड्रोन प्रोजेक्ट पर बाकायदा काम शुरू कर दिया गया है। बादअज़ां इस खबर को मंजरनामे से गायब कर दिया गया और गुमान किया जाता है कि उस अहम प्रोजेक्ट को अब खुफिया तौर पर सरंजाम दिया जा रहा है। सोलर ड्रोन्स मुस्तकबिल करीब में सैटेलाइट्स की जगह ले लेंगे, क्योंकि सोलर ड्रोन्स कई माह के तवील अरसे के लिए इंतहाई बुलंदी पर मुसलसल और खुदकार तरीके से परवाज कर सकते हैं और दुश्मन के इलाकों से मुतल्लिक अहम मतलूबा मालूमात पहुंचाने में कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक प्लस वेपन सिस्टम ऐसे हथियार को कहा जाता है जो निहायत खामोशी से दुश्मन के किसी मखसूस इलाके में मौजूद तमाम तर मवासलाती निज़ाम को सिर्फ 1 सेकंड के मुख्तसर तरीन वक्त में दरहम बरहम कर सकता है।
मतलब یہ ہتھیار نہایت خاموشی سے دشمن کے بجلی پر چلنے والے تمام تر نظام کو مفلوج کر سکتا ہے، جس میں دشمن کے میزائل سسٹم، اینٹی ایئر کرافٹ اور اینٹی بیلسٹک میزائل سسٹم اور دیگر سینکڑوں نظام شامل ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے اس سے متعلق خبریں بھی میڈیا کی زینت بن چکی ہیں، جن میں بتایا گیا کہ پاکستانی اسٹوڈنٹس اس پیچیدہ اور مشکل ترین ٹیکنالوجی کو ایجاد کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں، لیکن بعد ازاں اس خبر کو بھی منظر نامے سے غائب کر دیا گیا۔ لہٰذا اس سے متعلق بھی اب یہی گمان ہے کہ اس پروجیکٹ پر خفیہ طریقے سے کام جاری ہے۔ اسی طرح پاکستان آرمی نے 25 اپریل 2012 کو مظفر گڑھ میں منعقد فوجی جنگی مشقوں میں لیزر ٹیکنالوجی کی مدد سے دشمن کے ٹینکوں کے انجن بند کرنے کا عملی مظاہرہ کیا، جبکہ جنرل اشفاق پرویز کیانی موقع پر موجود تھے۔ لیکن اب ممکنہ طور پر پاکستان نے اس ٹیکنالوجی میں خاطر خواہ کامیابیاں سمیٹ لی ہیں اور مختلف اقسام کے لیزر ہتھیار تیار کر لیے گئے ہیں، جن کو ابھی تک خفیہ رکھا گیا ہے۔ پیارے ساتھیوں، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبر ہے کہ پاکستانی سائنسدانوں اور انجینئرز نے اپنی انتھک کاوشوں سے ایک ایسا جال تخلیق کیا ہے جسے کسی قسم کے اسلحے، ایٹم بم اور دیگر ایٹمی مواد یا کسی میزائل پر ڈالا جائے تو گراؤنڈ پینیٹریشن کی صلاحیت رکھنے والے جدید ترین امریکی، اسرائیلی اور روسی ریڈارز اور سیٹلائٹس کی نظروں سے ان چیزوں کو محفوظ کیا جا سکتا ہے۔ گزشتہ سالوں میں بھارت نے اسرائیل سے ایسے ڈرون اور دیگر ساز و سامان خفیہ طریقے سے حاصل کیا جو زیر زمین بنکرز میں موجود اسلحے اور دیگر اشیاء کی نشاندہی کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، لیکن پاکستان کے پاس موجود اس ممکنہ ٹیکنالوجی سے یہ تمام تر جدید ٹیکنالوجیز دشمن کے کسی کام نہیں آئیں گی۔ ناظرین گرامی، کیا آپ جانتے ہیں کہ 2003 میں جب آپریشن عراقی فریڈم کے نام پر امریکی M1 ابراہیم ٹینک عراق کی گلیوں میں دندناتے ہوئے تباہی پھیلانے لگے تو عراق بھر میں پھیلے مجاہدین سر توڑ کوشش کے باوجود ان امریکی ٹینکوں کو مؤثر حملوں کے باوجود بھی تباہ نہیں کر پائے تھے، کیونکہ ان ٹینکوں کے اوپر اور ارد گرد ایسی مضبوط ترین دھات کو لگایا گیا تھا جس پر ہر طرح کا ہتھیار بے اثر ثابت ہوا۔ بعد ازاں معلوم ہوا کہ وہ دھات دراصل یورینیم کے مرکب سے بنی دنیا کی مضبوط ترین اور خفیہ رکھی جانے والی دھات ہے۔ اب اطلاعات ہیں کہ پاکستان آرمی کے زیر انتظام خفیہ لیبارٹریز اور ریسرچ سینٹرز میں اس دھات کو کامیابی سے تخلیق کر لیا گیا ہے، جبکہ ایک اندازے کے مطابق دنیا کی سخت ترین دھات ہونے کی وجہ سے اس دھات کے ٹکڑوں کا استعمال پاکستان کے کئی میزائلوں کے نچلے حصے یعنی راکٹ بوسٹر کے تھرسٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی استعمال کیا گیا ہے، اور دوسرے ہتھیاروں کی طرح اس دھات کی تخلیق اور اس کے استعمال کو بھی خفیہ رکھا گیا ہے۔ اس سب کے علاوہ دفاعی اعتبار سے مزید دیکھیں تو پاکستان کے پاس دنیا کی 5ویں سب سے بڑی فوج ہے، جس کی تعداد 6,20,000 ہے، جبکہ عالمی رینکنگ میں پاکستان کی فوج کو دنیا کی 11ویں سب سے طاقتور ترین فوج مانا جاتا ہے۔ حالانکہ دفاع پر خرچ کرنے کے اعتبار سے پاکستان دنیا میں 23ویں نمبر پر ہے۔ پاک فوج کی طاقت کا اندازہ آپ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جس نے دہشت گردی کے اندرونی نیٹ ورک کو 10 سال سے بھی کم عرصے میں کچل کر رکھ دیا۔ یاد رکھیے کہ یہی چیلنج شام، لیبیا، یمن اور عراق کو بھی درپیش تھا، لیکن یہ تمام ممالک ان خطرات سے مقابلہ کرنے میں ناکام رہے اور خانہ جنگی کا شکار ہو گئے۔ اسی طرح افغانستان میں امریکہ اور 70 ملکوں کا فوجی اتحاد 17 سال میں بھی مسلح گروہوں کو شکست نہیں دے سکا۔ جی تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔